माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी फ़ीहि ज़हन वत्तंबीह। आप मोमिनीन कराम, इंशाअल्लाह आप खैरियत से होंगे और दुआ है कि खालिक कायनात हमारे इस पाकिस्तान मुल्क को तरक्कियाँ अमन नसीब फरमाए और तमाम मोमिनीन को रिज़्क़ अता फरमाए। जो बे औलाद हैं उनको औलाद नरीना अता फरमाए। तो आए मेरे मोहतरम सामीन, आज हम माह रमज़ानुल मुबारक के तीसरे दिन की दुआ को पढ़ते हैं और क्या फरमाया है, इसमें हमें क्या सिखाया है। फरमाया अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी फ़ीहि ज़हन वत्तंबीह। आय अल्लाह, आज के दिन की बरकत से मुझे हाफ़्ज़ और आगाही यानी बेदारी अता फरमा। वबाइदनी फ़ीहि मिनस्सफ़ाहत वत्तंबवीह। फरमाया और मुझे बेहुदगी व गुमराही से दूर रख। वजअल ली नसीबन मिन कुल्ल खैरिन तुनज़्ज़िलु फ़ीहि बिजूदिका या अजवदल अजवदीन। फरमाया और इस महीने में नाज़िल होने वाली हर नेकी में मेरा हिस्सा करार दे अपनी बख्शिश के जरिए, आए सबसे ज्यादा बख्शने वाला। मेरे मोहतरम सामीन, इसमें जो हैं तीन चीजें हैं। एक ये है कि हमें हमारे हाफ़्ज़ और आगाही यानी जहन और बेदारी के बारे में इरशाद है। दूसरा बेहुदगी व जहालत व गुमराही से दूरी के बारे में इरशाद फरमाया। और तीसरा फरमाया आज के दिन नाजिल होने वाली तमाम नेकियों में हिस्सादारी के बारे में इरशाद फरमाया। तो आए मेरे मोहतरम सामीन, फरमाया अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी फ़ीहि ज़हन वत्तंबीह, यानी इसमें अगर अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी रिज़्क़ को देखें तो रिज़्क़ की दो किस्में हैं। अमूमन रिज़्क़ जो होता है वो खाना और पीने को कहते हैं, लेकिन जो अरबी में रिज़्क़ इस्तेमाल हुआ है वो आम है। यानी वो रिज़्क़ जो है उसकी दो किस्में बनाई हैं। वो रिज़्क़ दुनियावी भी है और उखरवी भी है, आखरत वाला भी है। तो इसमें जो दुनिया का रिज़्क़ है इसके माने जो आयात और रिवायात और दुआओं में इस्तेमाल हुआ है, तो वो जिस तरह सूरह बकरा में 172 आयत में खुदावंद मन्नान ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यबाति मा रज़क़नाकुम। आए साहिब ईमान, हमने जो पाक व पकीज़ा रिज़्क़ अता किया है उसे खाओ। और इसी तरह टाइम नहीं है वरना मैं बयान करता फसीह यानी इसकी वजाहत करता, लेकिन दूसरी चीज जो पहली दुनियावी अताएं थी, दूसरी अता जो है वो उखरी यानी आखरत के बारे में। वो ये है कि आयत करीमा है, वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवातन बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़कून। फरमाया खबरदार, राह खुदा में कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवातन, जो राह खुदा में कत्ल हो जाए उसको मुर्दा न कहो। बल अहयाउन, बल्कि उनको तुम जिंदा कहो, वो जिंदा हैं। इंदा रब्बिहिम युरज़कून, क्योंकि वो अल्लाह के यहाँ रिज़्क़ खाते हैं, अल्लाह के यहाँ रिज़्क़ पाते हैं। तो इसी तरह दुआओं में भी ये जुमले मौजूद हैं। जब हम पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी हज्ज बैतकल हराम, आए अल्लाह मुझे हज बैतुल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमा। और इसी तरह अमीरुल मोमिनीन ने भी गुररुल हिकमा किताब में इसी ज़हनियत यानी ये जो मैंने दुआ में कलमा फ़ीहि ज़हन वत्तंबीह इस्तेमाल हुआ है, इसी चीज के बारे में अमीरुल मोमिनीन ने भी इरशाद फरमाया है। वल कय्यसो
من احیا فضائلہ و امات رضائلہ بقمعہ شہوتہ و ہوا، چلاک اور ہوشیار بیدار وہ شخص ہے جس نے اپنی فضیلتوں کو زندہ رکھا اور اپنی بری صفتوں کو، شہوت اور خواہشات نفس کے کم رکھا، یعنی اپنے آپ کو خواہش کے تابع قرار دیا۔ تو میرے محترم سامعین، یہ وہ یعنی ذہانیت اور اس تنبیہ کے بارے میں یعنی بیزاری کے بارے میں تھا۔ اور دوسرا جو یہ وَاجْعَلْ لِي وَبَاعِدْنِي فِيهِ مِنَ الصَّفَاحَةِ وَالتَّمْوِيعِ، اس کے بارے میں اسی طرح خداوند متعال نے اپنی کتاب میں اشارہ فرمایا ہے، ارشاد فرمایا ہے، فرمایا سَيَقُولُ السُّفَهَاءُ مِنَ النَّاسِ مَا وَلَّاهُمْ عَنْ قِبْلَتِهِمْ، کیونکہ یہ صفاحت اور تنبیہ یہ جو ہے بےہودگی اور گمراہی کے معنی میں ہے۔ تو اسی طرح اس سے یہ بھی مراد لیا جا سکتا ہے کہ یہاں احمقیت یعنی بےہودگی یعنی احمق ہونا ہے۔ تو یہی احمق ہونے کے بارے میں یہ سورہ میں فرمایا، سورہ بقرہ کی آیت ہے۔ تو اس میں یہی فرمایا ان قریب احمق لوگ یہ کہیں گے کہ ان مسلمانوں کو اس قبلہ سے کس نے موڑ دیا۔ تو اسی طرح رسول اکرم کا بھی فرمان ہے، رسول اکرم نے بھی یہ ارشاد فرمایا ان احمق لوگوں کے بارے میں، فرمایا احمق الحمقاء من اتبع نفسہ ہوا، سب سے بڑا احمق وہ شخص ہے جس نے اپنی نفسانی خواہشات کی پیروی کی، جس نے اپنی نفسانی خواہشات کی اتباع کی، اسی پر عمل کیا۔ تو میرے محترم، اسی طرح آخری جو میری بات یہ ہے کہ وہ جو ہم نے دعا میں پڑھا تھا وَاجْعَلْ لِي نَصِيبًا مِّن كُلِّ خَيْرٍ تُنَزِّلُ فِيهِ، کہ آج کے دن کی نیکیاں میں ہمارا حصہ قرار دے۔ تو میرے محترم سامعین، اسی کے ضمن میں، اسی نیکی کے شمار ہونے کے بارے میں، اسی طرح ہم جب نماز عیدین میں قنوت پڑھتے ہیں تو یہی حکم ہے، یہ دعا پڑھیں اللہم ادخلنی فی کل خیر ادخلت فیہ محمد و آل محمد، خدایا مجھے ہر اس خیر میں داخل فرما جس میں تو نے محمد و آل محمد کو داخل فرمایا۔ تو دعا ہے کہ خالق کائنات ہمیں بھی اس خیر میں، ان نیکیوں میں شامل فرمائے۔ اور اسی طرح امام سجاد علیہ السلام نے کتنے سوہنے، کتنے خوبصورت جملے ارشاد فرمائے اپنے صحیفہ سجادیہ کی 4 دعا میں، یعنی 44 نمبر دعا میں فرمایا فَأَبَانَ فَضِيلَتُهُ عَلَى سَائِرِ الشُّهُورِ بِمَا جَعْلَ لَهُ مِنَ الْحُرُمَاتِ الْمَغْفُورَةِ، ان فراوان عزتوں اور نمایاں فضیلتوں کی وجہ سے جو اس کے لیے قرار دیں اور اس کی عظمت کے اظہار کے لیے جو چیزیں دوسرے مہینوں میں جائز کی تھیں اس میں حرام قرار دیں، یعنی وَفَضَائِلَ الْمَشْهُورَةِ فَحَرَّمَ فِيهِ مَا أَحَلَّ فِي غَيْرِهِ إِعْظَامًا۔ تو یہ جو دوسرے مہینے میں آپ نے حلال قرار دی ہیں، وہ جو آپ نے جائز قرار دی ہیں، اس مہینے میں حرام قرار دے۔ وَحَجَرَ فِيهِ الْمَطَاعِمَ وَالْمَشَارِبَ إِكْرَامًا، اور اس کے احترام کے پیش نظر کھانے پینے کی چیزوں سے منع کر دیا۔
وجعل له وقتا بیتا لا یجیزو جل وعز، اور اسی طرح فرمایا کہ اور ایک واضح زمانہ اس کے لیے معین کر دیا، خدا بزرگ و برتر اجازت نہیں دیتا کہ اس کے مہینے معین وقت سے آگے بڑھا جائے، ان یقدم قبل ہو، جو پہلے مقدم تھا، ولا یقبل ان یؤخر عنہ، جو پہلے قبول نہیں تھا اور مؤخر ہوا ہے۔ تو خدا بند متعال آپ لوگوں کو صحت و سلامتی عنایت فرمائے، اور دعا ہے کہ خالق کائنات تمام مومنین و مومنات کو جو اس دار فانی سے چلے گئے ہیں ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ علیین میں جگہ نصیب فرمائے۔ والسلام۔